जी इस वक्त अलकादर ट्रस्ट केस में इमरान खान की ज़मानत के हवाले से समाअत ख़त्म हो चुकी है। सलमान सफदर साहब आ रहे हैं। सलमान सफदर साहब, आज इम्पॉर्टेंट समाअत थी, क्या कुछ हुआ? और बहुत से लोग ये सवाल कर रहे हैं कि खान साहब की रिहाई कब होगी, क्योंकि आज भी रिहाई के अहकामात थे। ज़मानत यहाँ से अगर हो जाती, दूसरे केसेस में तो ज़ाहिर सी बात है अभी वो ज़मानत पर नहीं है। तो बताइएगा आज क्या कुछ हुआ। देखिए, आप अक्सर मुझसे ये सवाल पूछते हैं रिहाई कब होगी। मैं ये कहता हूँ रिहाई तब होगी जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट चाहेगा। ये मेरे चाहने ना चाहने से इसका जो है वो, मुझे तो अब ये खदशा है कि आप लोगों ने बहुत जल्द ये सवाल मुझसे डाल देना है कि आप तो ईद उल अज़हा की वो बात अब जो है न होती भी जो है वो नज़र आ रही है, क्योंकि 25 रमज़ान बार बार आप कहते थे ना बहुत से तो लोग। बात ये है कि हर वो केस जिसमें इमरान खान साहब की ज़मानत खारिज हो रही है या उनकी अपील है, एक ही चीज़ है जो कॉमन है, जो दिखने में आ रही है। जज साहिबान बैठे हुए सुनने के लिए, इमरान खान साहब की लीगल टीम मौजूद है आर्ग्यू करने के लिए, मगर मैदान में सरकार नहीं है। सरकार हर केस से भागती भी नज़र आ रही है, सरकार हर केस को केस लंबा करते हुए नज़र आ रही है। अब आज ही की आप अलकादिर की हेयरिंग देख लें कि अलकादिर में ट्रायल जज तो नीचे बड़ी तेज़ी से एक दफ़ा फिर अब वो राना साहब जो हैं अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के जज, उन्होंने तो अपनी कार्रवाई हमारी लीगल टीम को वहाँ पर अंदर रख के जो है, जबकि उनकी यहाँ पर ज़रूरत थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आके मुआवनत करते। बड़ा टेक्निकल केस होता है, नैब का मुकम्मल टीम चाहिए होती है, ये एक फ़ाइल और एक वकील का केस नहीं होता, बड़ा रिकॉर्ड है इसमें। सो टीम तो वहाँ पर मौजूद थी, जबकि यहाँ पर सरकार और नैब की जानिब से जो वकील साहब हैं वो पिछली पेशी पर भी नहीं तशरीफ़ लाए। वो आज भी लाहौर हाई कोर्ट मसरूफ़ थे, वो आज भी नहीं आए। तो आज फिर केस अल्तवा का शिकार हुआ है। सरकार के दलाइल मुकम्मल ना हो, मुकम्मल नहीं, अब शुरू ही नहीं किए तो मुकम्मल तो बाद में होंगे ना। सो अब केस मंडे को एडजर्न हो गया अलकादिर का। सो अलकादिर का केस लंबी डेट है। कुछ चीज़ें मेरे बस में हैं, कुछ चीज़ें मैं रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, मैंने की है। वो रिक्वेस्ट मानना ना मानना जजेस का काम है। सो केस एडजर्न हो गया है मंडे के लिए। दूसरी तरफ साइफर का केस, अब तकरीबन कुल मिला के 14 हेयरिंग्स हो चुकी हैं। 22 से 24 घंटे इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस केस को सुन चुका है, बड़े तहम्मुल से सुन चुका है। और मेरा ख्याल है अब चीज़ें बिल्कुल क्लियर और वाज़ेह हैं। सरकार ने शुरू में कहा था 3 दिन चाहिए होंगे हमें अपना केस आर्ग्यू करने के लिए। वो 3 दिन भी बहुत ज़्यादा थे, वो 3 दिन भी ख़त्म हो गए। कल चौथा दिन होगा साइफर केस में, और अब ये केस बहुत बुरे तरीके से लंबा और ड्रैग हो गया। इससे ज़्यादा अब इसके चलने का कोई जवाज़ नहीं बनता। तो साइफर केस में भी हम उम्मीद करेंगे कि ऑनरेबल जजेस इसमें कल कोई फ़ैसला फरमाएंगे और शाह साहब अपने आर्ग्यूमेंट्स ऑन बिहाफ ऑफ FIA, ऑन बिहाफ ऑफ सरकार ख़त्म करेंगे। मैं साइफर के मुतल्लिक़ अक्सर ये सोचता हूँ कि शायद ये पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे महंगा और सबसे एक्सपेंसिव ट्रायल और अपील हो। आप ये देख लें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर की अपील, जैसे मैंने कहा, 13 दिन सुन ली, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर की ज़मानत भी तकरीबन 1.5 महीना सुनी। तो 2-2.5 महीने की समाअत साइफर में सिर्फ हाई कोर्ट में हुई है। ये एक्सपेंडिचर है, ये एक्सपेंस है, ये आम लोगों का केस नहीं अगर सुना जाता और ये केस सुना जाता है। नीचे ये इतना कॉस्टली ट्रायल हुआ है। कैसे कॉस्टली हुआ है? गवाह फॉरेन ऑफिस के हैं, बार बार उनको बाहर के मुल्क से बुलाया जाता है। 3 दफ़ा गवाहों को बाहर से बुलाया गया और एग्जामिन किया गया क्योंकि जज साहब ने गलतियाँ की हैं। तो जेल में तमाम केसेस को रोक कर, तमाम मूवमेंट को रोक कर, तमाम लोगों की मुलाकातें रोक के, हैवी एक्सपेंडिचर ऑन सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स। बुशरा बीबी को किसी और जेल में रखा हुआ है, शाह महमूद कुरैशी साहब उधर हैं। सो इतना एक्सपेंडिचर, उधर एयर कंडीशनर्स इंस्टॉल हुए हैं। किस लिए? कि हर वो केस पहले बनता है और कुछ दिनों के बाद वो एक्सपोज हो जाता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, वो जैसे ही आता है या सुप्रीम कोर्ट आता है। तो प्रैक्टिस यही देखी है कि जैसे तैसे भी हो, नीचे एक कन्विक्शन आ जाती है, फिर कुछ देर लगेगी, 2-3 महीने लगेंगे उसका खुल के एक्सपोज होना हाई कोर्ट में आते आते, तब तक टाइम भी हो जाएगा। तो इमरान खान साहब के केसेस में अगर आप मुझसे पूछें कि क्या वो इंटेलेक्चुअली चैलेंजिंग केसेस हैं, तो द आंसर इज़ एब्सोल्युटली नॉट।
کوئی ایک کیس بھی انگیجنگ نہیں ہے, کوئی ایک کیس بھی کرنے کا مزہ نہیں آ رہا, کیونکہ کسی ایک کیس میں بھی فوجداری کی کیا سول کے دیوانی کے وکیل کا بھی وہ کام نہیں ہے, کیونکہ اس میں کرمنالٹی نہیں ہے. اس میں کرمنالٹی تو بات کی بات ہے, رانگ ڈوئنگ ہی نہیں ہے. سو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے, چل رہی ہے کافی عرصے سے, اب 2 سال تقریباً ہونے کو آ گئے ہیں, مگر ابھی تک یہی دیکھ رہے ہیں کہ سینگ پھنسے میں, تھکاوٹ کسی اینڈ پر بھی نہیں ہو رہی ہے اور کیسز چل رہے ہیں. امید کرتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کسی حد تک جو ہے وہ اسی ہفتے سائفر میں ایٹ لیسٹ کوئی فیصلہ دے گی. سلمان صفدر صاحب, آپ نے ابھی کہا کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے, تو خان صاحب تو ڈٹے ہوئے ہیں اپنے بیانیے پر, دوسری طرف سے بھی کوئی لچک کا مظاہرہ نہیں کیا جا رہا, تو پھر کیا ہوگا اس پہ؟ یہ میں نے کہہ دیا اور آپ نے سن لیا, مگر یہ کورٹ آف لا کے لیے یہ ریلیونٹ بات ہے بالکل. یہ اس کا کوئی دور دور تک یہ جملہ, آپ کو میں یہ بتا دوں کہ جب میں سائفر کیس آرگیو کر رہا تھا تو میں نے کہا پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا کیس ہے, تو آنریبل مسٹر جسٹس میاں گول حسن نے کہا تھا کیسے ثابت کرو گے کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے. میں نے کہا وہ جو اچھا سوال تھا جج صاحب کا, اور میں نے کہا کہ سر یہ مشکل ہے, مگر آپ مختلف کڑیاں ملائیں تو یہ پولیٹیکل چھوڑ دیتے ہیں ہم پولیٹیکل وکٹمائزیشن. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جیسے ایک عام انسان کا کیس سنا جاتا ہے, آپ عمران خان کے کیسز کو ویسے سنیں, خان صاحب کے کیسز بالکل ویسے نہیں سنے جا رہے جیسے عام انسان کا کیس. نیچے جلد بازی, بیونڈ کورٹ آورز, زیادتی, فیئر ٹرائل کو کمپرومائز کرتے ہوئے, اور ایپلیٹ کورٹ میں صرف ڈیلے ہے, سرکار میدان چھوڑ کے بھاگ جاتی ہے. تو سلمان صفدر صاحب, خان صاحب سے آپ کی بار بار ملاقاتیں بھی ہوتی رہی ہیں اس دوران, تو خان صاحب کو بھی بتایا ہے کہ خان صاحب آپ بھی کچھ کریں گے, کیونکہ وکلا تو ظاہر سی بات ہے آپ لوگ کر رہے ہیں, فائٹ کر رہے ہیں. یہ کہ یہ میرا کہنا نہیں بنتا, یہ ان کا پریروگیٹو ہے, یہ ان کا ڈیسیجن ہے. میرا ایز پروفیشنل کلائنٹ اور لائر کے درمیان گفتگو میری ڈیوٹی ہوتی ہے کہ میں اپنے کیس پر بریف کروں اور کیس پر اسسٹنس, ان کو پولیٹیکل سائٹ پر ایڈوائز کرنے کے لیے بہت بڑی اور تجربے کار ٹیم موجود ہے جو کہ ان کو مشورے دیتی ہے. سو میرا خیال ہے کہ میں صرف اپنے آپ کو کنفائن کیسز کی حد تک ہی کروں اور کیسز پر ہی ان کی. لاسٹلی بتائیے, آپ نے کہا کہ یہ بہت زیادہ ایکسپینسو کیس رہا ہے اب تک, تو کیا اس کو ہم پاکستان کی تاریخ کا ایکسپینسو ترین کیس کہہ سکتے ہیں؟ کوئی میکنزم نہیں ہے کوانٹیفائی کرنے کا. اچھا سوال ہے آپ کا. برطانیہ میں جو سامنے کلرک بیٹھا ہوتا ہے, ایک کراؤن کورٹ کا کلرک, کوئی بھی شہری آگے بڑھ کے اس سے پوچھ سکتا ہے, یہ اس کا رائٹ ہے کہ آج دن تک عوام کا کتنا پیسہ خرچ ہوا ہے اس کیس کے اوپر. میں نے کئی دفعہ یہ سوال پوچھا برطانیہ میں جب میں پریکٹس کرتا تھا. آگے کلرک کے پاس ڈیلی اپ ڈیٹ کاسٹ ہوتی تھی, وہ آپ کو بتا دیتے تھے کہ کل تک اس کیس پہ اتنا ایکسپینڈیچر آیا ہے. تو اگر اس کیس کا کوئی ایکسپینس اور ایکسپینڈیچر مینٹین کر رہا ہے, یا انویسٹیگیٹو جرنلزم ہے, فوڈ فار تھاٹ فار یو, آپ لوگ معلوم کریں کہ سائفر کے کیس کی لاگت کیا آئی ہے آج دن تک, اور اگر یہ ایکویٹل ہوتا ہے تو یہ کتنا بڑا سرکار کا وقت کا ضیاع, سورسز کا ضیاع, انٹرنیشنل امیج بہت اس کیس سے خراب ہوا ہے. ایک فورن منسٹر, سیزنڈ فورن منسٹر کی پروسیکیوشن ہے, ایک فارمر پرائم منسٹر کی پروسیکیوشن ہے. سو اوور آل یہ دس از انفارچونیٹ. تو آپ اس پہ ضرور معلوم کرنے کی کوشش کیجیے گا, جہاں سے جس کوارٹر سے بھی پتہ لگتا ہے اس کا ایکسپینڈیچر. بہت بہت شکریہ سلمان صفدر صاحب, تھینک یو.